बुलेटिन में खुशामदीद। पीटीआई का संजानी में जलसा जारी है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर समेत मुतादिद मरकजी रहनुमा स्टेज पर मौजूद हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का काफिला इस्लामाबाद में दाखिल हो गया है। मुख्तलिफ शहरों से कारकुन जलसा गाह पहुंचे हैं। इस्लामाबाद के 29 मुकामात को सील कर दिया गया है। रावलपिंडी से इस्लामाबाद जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं। फैजाबाद, खन्ना पुल, रवाट, टी चौक, 26 नंबर चौंगी पर कंटेनर लगाकर रास्ते सील कर दिए गए हैं। मुतबादिल रास्तों पर भी पुलिस नफरी खड़ी कर दी गई है। जिले इंतजामिया की हिदायत पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में मेट्रो बस सर्विस मुअत्तल है, जिससे शहरियों को मुश्किलात का सामना है। पुलिस ने हिदायत जारी की है कि आज संजानी में होटल, गेस्ट हाउस, रेस्टोरेंट बंद रहेंगे। किसी भी शख्स को रिहाइश, खाना या किसी किस्म का सामान नहीं दिया जाएगा। अमल दरामद न करने की सूरत में सख्त कार्रवाई की जाएगी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली कहते हैं जलसा वक्त पर खत्म होगा। यहाँ ना धरना होगा ना लॉन्ग मार्च होगा। संजानी इस्लामाबाद के मुकाम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक तारीखी जलसा मुनक़िद होने वाला है। हमारे काफिले पूरे पाकिस्तान से रवा दवा है। इस वक्त मुझे ये खबर आई है कि इस्लामाबाद के हर रोड को जलसागाह की तरफ बंद किया गया है। पुलिस ने नाके लगाए हुए हैं। हमने कल शुक्रिया अदा किया था इंतजामिया का हमें एनओसी देने के लिए। मेरी सबसे दरख्वास्त है इस प्रोसेस को चलने दें पुरअमन तरीके। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब कहती हैं जलसी करें, रोएं, पीटें या चीखें, सजा तो मिलेगी। रियासत के खिलाफ मनसूबाबंदी करके हमला करने की कोई मुआफी नहीं है। लाहौर से जारी बयान में उन्होंने मजीद कहा, नए नैब कानून के तहत रिलीफ की पहली दरखास्त 9 मई के मुल्जिम ने दी है, जो ये दावा करता है कि ये कानून चोरों को बचाने के लिए बनाया गया है और एनआरओ की पहली दरखास्त अपनी है। नैब कानून को चोरों का कानून कहने वाले ने खुद रिलीफ की दरखास्त क्यों दी? घड़ी और तोशा खाना का चोर और 190 मिलियन पाउंड का मुजरिम है। दूसरों पर कीचड़ उछालने की आड़ में खुद एनआरओ लेकर भागना चाहता है। ये शख्स हर रोज एनआरओ की भीख मांगता है, लेकिन अपने जुर्म का हिसाब नहीं देता। जलसे से नहीं, इनके करतूतों से डर लगता है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा को ऐसे लीडर मिले जिनके मुकद्दर में जलसा जुलूस लिख दिया गया है। बानी पीटीआई जलसे जुलूस करके नहीं, अदालतों के जरिए ही बाहर आ सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की बदकिस्मती है कि आप उनको मिल गए हैं। उनके मुकद्दर में ये जलसे जुलूस लिखे। किसी को जलसे से डर नहीं लगता, हमें इनकी करतूतों से डर लगता है। इन जलसे जुलूसों से इमरान खान नहीं बाहर आता। इमरान खान ने अपने अमाल का जवाब दे के बाहर आना। इनको तमाम तर सहूलियात दी जा रही हैं, खुल के खेलने का मौका दिया है, लेकिन रोना धोना नहीं चलेगा। या आपको सब कुछ करने की इजाजत है सवाए हालात खराब करने के। संजानी में सर्च ऑपरेशन, बारूदी मवाद से भरा बैग बरामद कर लिया गया। बैग में हैंड ग्रेनेड, डेटोनेटर्स और बारूद शामिल है। पुलिस ने इलाके का मुहासरा करके एक मुश्तबा शख्स को हिरासत में ले लिया, जिससे तफ्तीश जारी है। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने बानी पीटीआई के खिलाफ मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल का इशारा दे दिया। निजी टीवी पर इंटरव्यू में कहा कि बानी पीटीआई के खिलाफ शवाहिद मिलिट्री ट्रायल की जानिब जा रहे हैं। फैज हमीद की ख्वाहिश होगी सारा मलबा बानी पीटीआई पर डाला जाए। 9 मई के वाकयात में लाजमी तौर पर बानी पीटीआई की हिदायत थी। शहर में भी मुजाहरा हुआ है, फौज को टारगेट किया गया। इसका मतलब था कि वो एक स्क्रिप्ट के मुताबिक जो है इंस्ट्रक्शंस जो रिसीव की हुई हैं, अब ये इंस्ट्रक्शंस जो हैं लाजमी तौर पर इमरान खान की इंस्ट्रक्शंस थी। मिलिट्री कोर्ट्स का या मिलिट्री जो कवानीन है उसके तहत जो है लोगों को ट्रायल किया जा सकता है। चीज जो है वाजे होती जा रही है कि उनका ट्रायल वहां पे एविडेंस और सर्कमस्टांशियल आपके सामने है। जनरल फैज जब से गिरफ्तार हुए हैं, लाजमी तौर पे अब जनरल फैज अपनी जो भी उनकी रफाकत रही इमरान खान साहब के साथ उसकी दास्तान है वो सुना रहे होंगे, जरूर सुना रहे होंगे। अल्टीमेटली उनको भी इस बात की ख्वाहिश होगी कि मैं सारा मलबा किसी और पे डालूं। अगर मैं उस साजिश में शरीक भी था, कहेंगे कि जी मेरे कोई मोटिव नहीं थे, सारे मोटिव इमरान खान के थे और वो वजीर आजम था, मैं DGISI था, मैं उसका हुक्म मानता था। जो ग्रीवियंस अपने इक़्तिदार के छिन जाने का इमरान खान को जो था, उसके साथ एक ग्रीवियंस जनरल फैज को भी था। वो आर्मी चीफ बनना चाहते थे। इस सिलसिले में उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या मेरी पार्टी की क़यादत को भी अप्रोच की। बानी और पीटीआई इस्राइली ब्रांड हैं, पाकिस्तानी को बायकॉट करना चाहिए। राना सनाउल्लाह ने कहा ठोस हकायक के बाद पीटीआई को जलसियों की नहीं
डूब मरने की जरूरत है। इसराइल टाइम्स ने पाकिस्तान में इनकलाब तब्दीली लाने की हकीकत खोल दी। इंकशाफ के बाद 9 मई की मनसूबासाजी हमलों की वजूहात मजीद वाज़ेह हो गईं। उनका मकसद पाकिस्तान की इस्लामी नजरियाती सोच और खारजा पॉलिसी को बदलना था। इसराइल ने बानी पीटीआई जैसे मोहरे के हक में बयान क्यों दिया था, अमरीकी कांग्रेस से करारदाद क्यों मंजूर हुई, ताने बाने सामने आ गए। मुल्क भर में 7 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज कर दिया गया है। वजीर आजम हाउस इस्लामाबाद में तकरीब शहबाज शरीफ ने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। अपने खिताब में कहा, उम्मीद है पोलियो का पाकिस्तान से खात्मा हो जाएगा। विफाक और सूबाई हुकूमतें मिलकर मुहिम को मुअस्सर बनाएंगी। यकीन है इज्तिमाई कोशिशों से वतन को पोलियो से पाक करेंगे। पोलियो की मुहिम का आगाज किया है। हमारी ये मुहिम बड़ी काबिल टीम की निगरानी में लॉन्च हो रही है। मुझे पूरी उम्मीद है कि वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर पोलियो का जो एक दाग है पाकिस्तान के माथे पर, ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ये बीमारी पाकिस्तान की सरहदों से हमेशा के लिए चली जाएगी और दोबारा कभी वापस नहीं लौटेगी। सदर आसिफ जरदारी कराची से इस्लामाबाद रवाना हो गए। सेनेटर शरी रहमान भी सदर मुमलिकत के हमरा हैं। जराये का कहना है बिलावल भुट्टो भी इस्लामाबाद पहुंच गए हैं, जबकि क़यादत की हिदायत पर अरकान कौमी असम्बली और सेनेटर्स भी इस्लामाबाद पहुंचना शुरू हो गए हैं। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी क़यादत ने अदलिया से मुताल्लिक कानून साजी के लिए कानूनी माहिरीन को तलब कर लिया है, जिनमें फारूकेश नाइक, वजीर कानून सिंध और दीगर शामिल हैं। पीपल्स पार्टी अदलिया से मुताल्लिक कानून साजी का हर पहलू से जायजा लेगी। मुल्क की सियासत का ऊंट किस करवट बैठेगा, सियासी मंजरनामे पर छाई धुंध कब छटेगी, मौजूदा सियासी हालात में क्या होने जा रहा है। साबिक विफाकी वजीर फैसल वाडा से होंगे तमाम इशू पर खुलकर सवाल। सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक और रऊफ क्लासरा करेंगे भरपूर तज्जिए। देखिए ARY न्यूज की 2 घंटे तवील खुसूसी ट्रांसमिशन आज रात 10 बजे वसीम बादामी के साथ। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। यहाँ पर आपको हम खबर देंगे, PTI का इस्लामाबाद में जलसा है। NOC में तयशुदा वक्त 7 बजे तक है। इंतजामिया की जानिब से इस हवाले से बताया गया था नोटिफिकेशन में। मजीद क्या तफसीलात हैं जुल्कनैन हैदर से जानेंगे। जुल्कनैन, अभी तो सिर्फ आधा घंटा बचा है, क्या रहनुमा वहां पर पहुंचे भी हैं या नहीं? जी बिल्कुल, अभी आधा घंटा पहुंचा है और अभी जो है मरकजी जो रहनुमा है वो वहां पर पहुंचे नहीं है और इंतजामिया की जानिब से जो PTI की इंतजामिया उनसे रब्ता किया गया है और उन्हें बताया गया है कि अब आधा घंटा जो है वो बाकी रह गया है। सुबह दोपहर 4 बजे से शाम 7 बजे तक ये वक्त था। अगर मुकर्रर वक्त तक जलसा खत्म ना हुआ तो NOC की खिलाफ वर्जी जो है वो समझा जाएगा और NOC की खिलाफ वर्जी पर जलसा मुंतजमीन के खिलाफ कार्रवाई भी शुरू कर दी जाएगी। इंतजामिया की जानिब से अब जो जलसा की इंतजामिया है उनको आगाह कर दिया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जुल्कनैन तफसीलात के लिए। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और आपको बताएं कि इदारों की बड़ी कामयाबी, इंसानी स्मगलिंग का बैनुल अक़वामी गिरोह पकड़ा गया है। स्मगलर्स बैरून मुल्क रोजगार का झांसा देकर लोगों को लूटता था। गिरोह का अपना प्रिंटिंग प्रेस था जहां जाली दस्तावेजात बनाए जाते थे। गिरफ्तार नेटवर्क का इंटरनेशनल डंकी गिरोहों से राब्ते का भी इंकशाफ हुआ है। इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ इदारों की बड़ी कामयाबी, इंटेलिजेंस एजेंसियों की निशानदही पर इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस बैनुल अक़वामी नेटवर्क रंगे हाथों पकड़ा। FIA लाहौर सर्कल के मुताबिक इंसानी स्मगलर्स साधालो अवाम को बैरून मुल्क रोजगार का झांसा देकर लूटते थे और अब तक करोड़ों रुपए हथिया चुके थे। इंसानी स्मगलर्स का मुनज़्ज़म गिरोह जाली दस्तावेजात तैयार करने में महारत रखता था। गिरफ्तार नेटवर्क के जाली प्रिंटिंग प्रेस में जाली वीजे और दस्तावेजात बनाई जाती थी। मुख्तलिफ ममालिक में सियासी पनाह लेने वाले अफराद गिरोह से मुआवनत लेते थे। नेटवर्क कैश हैंडलिंग के अलावा क्रिप्टो करेंसी में लेन देन करता था ताकि उनका सुराग न लगाया जा सके। नेटवर्क का इंटरनेशनल डंकी गिरोह से भी राब्तों का इंकशाफ हुआ है। दौरान तफ्तीश पाकिस्तान को बदनाम करने की भारतीय साजिश भी बेनकाब हुई। भारतीय एजेंट मुख्तलिफ ममालिक से इस नेटवर्क को चलाते थे। मुजरिमाना सरगर्मियों में भारतीय और अफगान बाशिंदे मुलव्विस हैं। FIA के मुताबिक तफ्तीश का दायरा कार वसी कर दिया गया। मजीद गिरफ्तारियां भी मुतवक्के हैं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कामयाब ऑपरेशन पर इंटेलिजेंस एजेंसी और FIA लाहौर को शाबाश।
اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کا اسلام آباد میں جلسہ NOC میں طے شدہ وقت 7 بجے تک ہے. ضلع انتظامیہ کی جانب سے پی ٹی آئی جلسہ منتظمین کو آگاہ کر دیا گیا. NOC میں جلسے کی اجازت 4 سے شام 7 بجے تک ہے. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں DC اسلام آباد عرفان نواز میمن صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر یہ بتائیے گا کہ NOC کے مطابق پی ٹی آئی جلسے کا اختتام کا وقت اب 7 بجے تھا. مزید کیا اس کے اوپر آپ ہمیں بتا سکیں گے؟ شکریہ جی. جو 7 بجے تک وقت تھا، 6 بجے ایک ایڈوائزری جاری کی گئی ہے ان کی مینجمنٹ کمیٹی کو، جس میں بڑا کیٹیگوریکلی ایڈوائز کاؤنسل اور وارن کیا گیا ہے کہ ابھی 1 گھنٹہ رہتا ہے، برائے مہربانی ٹائم لمٹ کی پابندی کریں اور اس کو ٹائم سے کلمینیٹ کریں. تو اگر یہ ٹائم سے کلمینیٹ نہیں کیا جائے گا تو 7 بجے اس پورے جو جلسے کو ایک ان لافل اسمبلی ڈکلیئر کیا جائے گا اور فردر جو نیا قانون کل پاس ہوا ہے اس کے تحت کارروائی کی جائے گی، جو کہ فرسٹ کلاس مجسٹریٹ ٹرائی کرے گا اور 3 سال تک اس کی سزا ہے. تو 7 بجے دوبارہ اس کو جو ہے ہم ریویو کریں گے اور ریویو کرنے کے بعد اف دی جلسہ کنٹینیوز تو ہم اس کو ان لافل اسمبلی ڈکلیئر کیا جائے گا. اچھا، جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جلسہ ختم کرنے کا جو وقت ہے وہ 7 بجے تک ہے، تو اگر یہ جلسہ 7 بجے تک نہیں ختم ہو سکا اور کچھ دیر ہی باقی ہے تو پھر اس کے حوالے سے کیا کارروائی کی جائے گی؟ میں نے میڈم عرض کی کہ اس کے بعد اگر 7 بجے ختم نہیں ہوگا اس پورے جلسے کو ہم ان لافل اسمبلی ڈکلیئر کریں گے ان رائٹنگ اور اس کا فرسٹ کلاس مجسٹریٹ کے پاس کیس چلائیں گے اور اس کے پھر اکارڈنگلی جو سیکشن 8 ہے نئے ایکٹ کا اس کے تحت کارروائی ہوگی. اچھا سر، ابھی تو جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں وہ تو پہنچے ہی نہیں ہیں اور لگ نہیں رہا کہ یہ جلسہ 7 بجے تک ختم ہو پائے گا. دیکھیں جی، اسی لیے 6 بجے ایڈوائزری ان کو جاری کی گئی ہے، ان رائٹنگ جاری کی گئی ہے تمام مینجمنٹ کمیٹی کو کہ جی برائے مہربانی ٹائم سے کلمینیٹ کریں. تو اگر کوئی بندہ لیٹ آ رہا ہے تو ظاہر انتظامیہ تو رسپانسبل نہیں ہے اس کی کہ کوئی بندہ لیٹ آ رہا ہے. اور یہ ٹائم اس لیے رکھا گیا تھا کہ آج کل آپ کو پتہ ہے یہ 7:45 بجے اندھیرا چھانے لگتا ہے تو لا انفورسمنٹ ایجنسی کی کیپیسٹی جو ہے وہ جو سپرویژن کی ہے وہ کم ہو جاتی ہے اندھیرے میں. تو اس لیے کیونکہ لا اینڈ آرڈر خراب ہو سکتا ہے، ویسے بھی ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اتنی اچھی نہیں ہے، تو اسی چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ان کو 7 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا. ٹھیک ہے، تمام تر سچویشن کو سامنے رکھتے ہوئے ان کو 7 بجے تک کا ٹائم دیا گیا ہے. بہت شکریہ. DC اسلام آباد ARY نیوز سے گفتگو کر رہے تھے. یوم بحریہ پر خصوصی ڈاکیومنٹری ہر لحظہ تیار جاری کر دی گئی ہے، جس میں پاک بحریہ کی دفاعی صلاحیتوں، تیاریوں، پیشہ ورانہ قابلیت اور سمندری سرحدوں کے دفاع کے عزم کا اعادہ کیا گیا ہے. ڈاکیومنٹری میں 1965 اور 1971 کی جنگ میں بہادری کی داستان رقم کرنے والوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تار نے نیول ہیڈ کوارٹرز میں یادگار شہداء کا دورہ کیا ہے اور گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے یہ تاریخی آپریشن لیڈ کیا، جیسے میں نے عرض کیا لیفٹیننٹ آفتاب احمد شہید کو یاد کرنے کا دن ہے. اور میں یہاں پہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ اس میں جو پاک نیوی کا کردار ہے اور جونیئر آفیسرز نے، افسران نے، کمانڈوز نے جو قربانیاں دی ہیں، میں یہاں پہ شہید اصغر علی UWT-1 کا بھی ذکر کرنا چاہوں گا کہ جس نے بڑی بہادری سے دشمنوں کا مقابلہ کیا. اور یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے، تمام آرمڈ فورسز، پاکستانی حکومت، ہمارے حوصلے بھی بلند ہیں اور ہم پرعزم ہیں کہ ہم شہداء کی قربانیوں کو رائیگاں ہرگز نہیں جانے دیں گے. اور جن لوگوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اپنے گھر والوں کو، وہ آج بھی ان کے پیارے جو ہیں وہ ان قربانیوں کو، ان شہادتوں کو یاد کرتے ہیں. اور میں جب شہداء کے، میں ابھی 6 ستمبر کو بھی ایک شہید کے والد کے پاس حاضر ہوا تھا اور ہم جب دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کے حوصلے اتنے بلند ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اور بھی بچے ہوتے تو ہم اس ملک کی خاطر ان کو قربان کر دیتے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ان کو مردہ مت کہو، یہ زندہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنا رزق پاتے ہیں. تو یہ جو جذبہ ایمانی ہے اور جو یہ حوصلہ ہے اور جو ہمت ہے اور جذبہ ہے، یہ 6 ستمبر کو بھی، 7 دسمبر کو بھی، 8 ستمبر کو بھی اتنا ہی بلند تھا جتنا یہ آج بلند ہے. اور جب تک دہشت گردی کا سر کچل نہ دیں گے ہم چین سے انشاءاللہ تعالیٰ نہیں بیٹھیں گے. اس ملک میں امن واپس آئے گا. اس ملک کی سرحدوں پہ، اس ملک کے پانیوں کے اندر، فضاؤں میں، ہر طرف جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ امن کا قیام جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا اور دہشت گردی کا سر کچلا جائے گا. اور ہم اس کے لیے پر امید بھی ہیں، پرعزم بھی ہیں اور تمام تر کوششیں ہو رہی ہیں کہ اس ملک کو استحکام کی راہ پر لایا جائے. ہمارا جو عزم ہے استحکام کے لیے، ہم اس ویژن پر عمل پیرا ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ
آج کل کے دور میں بلو اکانومی جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے اور اس کو بھی ایکسپلور کیا جائے گا. اور اس میں آلریڈی بہت سارے ممالک کے ساتھ بھی ہماری جوائنٹ کولیبریشن بھی چل رہی ہیں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان دنیا کے بہترین ڈیپ سی پورٹس پاکستان کے پاس اویلیبل ہیں. ہم پورے سینٹرل ایشیا جو لینڈ لاکڈ ہے اس کو ایک ایکسس دے سکتے ہیں اپنے سی پورٹس تک. پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور ہے, ہمارا کراچی کا پورٹ ہے, گوادر کا پورٹ ہے. تو یہ پاکستان کی اکانومی کی ریوائیول کے لیے, پاکستان کی اکانومی کی سسٹینیبلٹی کے لیے اور پاکستان میں ایک معاشی انقلاب لانے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پورٹس کے حوالے سے جو پالیسی ہے اس پہ ہم پوری توجہ دے رہے ہیں. ہمارے جو روابط ہیں وسطی ایشیائی ممالک کے ساتھ, چائنا کے ساتھ, اس کو ہم فروغ دے رہے ہیں تاکہ یہ بلو اکانومی سے بھی ہم مکمل طور پہ مستفید ہو سکیں اور ایک سیف کوریڈور جو ہے وہ وسطی ایشیا ممالک کو بھی پرووائڈ کیا جا سکے اور پاک چائنا اکنامک کوریڈور جو ہے اس کو بھی سیف اینڈ سیکیور بنایا جا سکے اور اس کے جو ثمرات ہیں وہ ہر ایک پاکستانی تک پہنچیں, ایک عام پاکستانی تک پہنچیں. تو مستقبل انشاءاللہ تعالی بہت روشن ہے اور جیسے عزم استحکام کی ہم ایک ویژن لے کے چلے ہیں تو یہ بلو اکانومی کے بھی جو بینیفٹس ہیں انشاءاللہ تعالی پوری قوم اس کو ریپ کرے گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں پاکستان نیوی کا بڑا کردار ہوگا کہ وہ کوسٹل گارڈز اور جو کوسٹل ایریاز ہیں وہاں پہ اپنا کردار ادا کریں گے اور ہمارے جو سمندر ہیں ان کو سیکیور بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. اور یہ پورٹس جب انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ جس طرح اب کنسائنمنٹ آنا شروع ہوئی ہیں, پورٹس کے اوپر ایکٹیویٹی شروع ہوئی ہے, تو یہ ہماری معیشت کی بحالی کے لیے ایک سنگ میل ثابت ہوگا اور ہم نہ صرف دہشت گردی کی جنگ میں پورے متحرک ہیں اور دہشت گردوں کو انشاءاللہ تعالی جڑ سے اکھاڑیں گے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ معاشی انقلاب جو بلو اکانومی کے ذریعے آئے گا اور سی پیک کے ذریعے اور ایک سیف کوریڈور کے ذریعے اور ہم تمام ممالک سے اپنے تمام نیبرز کے ساتھ بھی ہم اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں. مگر پاکستان یہ کیپیبلٹی رکھتا ہے کہ اگر کوئی تھریٹ ہو تو اس کو ہمیں ڈیٹر کرنا بھی آتا ہے, اس کا مقابلہ کرنا بھی آتا ہے اور یہی سبق ہمیں 1965 ستمبر کی جنگ سے ملتا ہے. تو میں ایک بار پھر افواج پاکستان, پاکستان آرمی, پاکستان ایئر فورس, پاکستان نیوی اور خصوصی طور پہ آج پاکستان نیوی کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے حاضر ہوا تھا. یہ ہمارا قومی فریضہ ہے اور ان تمام شہداء کے خاندان بھی ہم اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جس طرح پاک نیوی ایک مشن لے کے چلی ہے تو یہ امن کے قیام میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی. آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر عطا تارڑ اس وقت یادگار شہداء کا دورہ کر رہے ہیں جہاں پر ان کی جانب سے گفتگو بھی کی گئی. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان ہر قسم کے خطرات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. ہم اپنے شہداء کے لواحقین سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں. خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیں. کراچی میں بادل چھائے ہیں, مطلع جزوی ابر آلود ہے, رات کو بوندا باندی ہو سکتی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا. مری, گلیات, کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے. کوہستان, ایبٹ آباد اور بالا کوٹ میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے. گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہے گا. جرمنی کے دارالحکومت برلن میں پاکستانی سفارت خانے میں تقریب, مشرقی اور مغربی موسیقی کے سر بکھرے تو محفل کا لطف بالا ہو گیا. جرمنی میں سجی خوبصورت شام کی داستان محمد صلاح الدین کی اس رپورٹ میں. جرمنی میں پاکستانی ثقافت کی آگاہی سے متعلق پاکستان ہاؤس برلن میں محفل سجی. استاد ارشد شریف خان اور جرمن میوزیشین نے دل موہ لینے والی دھنیں بجائیں. جرمن موسیقار نے پاکستانی لوک گیتوں کی دھنیں بجا کر شرکا کو حیران کر دیا. پاکستانی رقاص عدنان جہانگیر نے کتھک رقص پیش کیا تو شرکائے محفل بھی جھوم اٹھے. سفیر سکلین سیدہ کا کہنا تھا کہ عالمی سطح پر پاکستانی ثقافتی ورثے کو اجاگر کرنا ہے. Some of the renowned artists from Pakistan with us here today to share their experiences and enlighten us with their great artwork. ٹرک آرٹ پر مبنی فن پاروں کی نمائش بھی توجہ کا مرکز بنی. اور چیمپئن کی چیمپئن سے ملاقات. پیرس کے پاکستانی سفارت خانے میں برونز میڈلسٹ حیدر علی کے اعزاز میں تقریب. گولڈن بوائے ارشد ندیم نے قومی ہیرو کو مبارکباد دی. کامیابی پر سراہا. ایمبیسی پہنچنے پر پاکستانی سفیر عاصم افتخار نے گلدستہ پیش کیا. فینس نے ایتھلیٹ کے ساتھ تصاویر بھی بنوائی. حیدر علی نے ڈسک تھرو فائنل میں کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز.